अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आइए अब हम नॉवल के पार्ट नंबर 5 की तरफ बढ़ते हैं। तो वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। वो दोनों रेडी होकर वापस अस्पताल पहुंच गई थी, एक दूसरे से खुश गप्पों में मगन। वो रूम में एंटर हुई तो दोनों के चेहरों से मुस्कुराहट गायब हो गई, लेकिन अचानक बाकी लोगों की मौजूदगी को मद्देनजर रखते हुए उन्हें रस्मी मुस्कुराहट होंठों पर सजा ली। और हान जो कुछ देर कबल आकर बैठा था, दरवाजे के खुलने पर इसीमा देखा और फिर उसकी नजर ने पलटना बोल गई। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। सामने जमीना येलो कलर के लॉन्ग शर्ट और आइस ब्लू कलर की जीन्स में गले में येलो कलर का मफलर डाला हुआ और बाल बीच की मांग निकाल कर खोले हुए थे। वो इस वक्त कल के मुकाबले में नहायत ही फ्रेश और क्यूट लग रही थी। उरहान को नजरअंदाज करते हुए वो हाथों में थामे हुए जूस के बॉक्सेस साइड टेबल पर रख गई थी और ऋषा से आगे बढ़कर गले मिली। तुम्हें सुकून नहीं है लड़की? तुमसे रहा नहीं गया, कल और कॉल करके तुमने जंगल में आग की तरह बात फैला दी। उसने अरीशा की खजाई की, जिसके सबब अरीशा फौरन रूहान सी हो गई। यार, मुझे घबराहट इतनी हो रही थी उस वक्त, समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं, बस इसलिए। अरे भाई, मेरी मासूम मंगेतर को इस तरह से रुला दो अब तुम मीने। अफनान ने फौरन बीच में मदाखलत की थी। उसकी ये बात सुनकर ओरहान अब काफी हल्का हो गया था। कल से जो चीज उसको परेशान कर रही थी उसका तो जवाब ही खत्म हो चुका था। अब तुम तो चुप रहना मिस्टर, वरना अभी जो ये मंगेतर मंगेतर कर रहे हो ना, कल तुम्हारी कही हुई सारी बातें तुम्हारी इस डब्बू मंगेतर को बता दूंगी, फिर भुगतना ना होते। जरमीना ने कमर पर हाथ रखा लड़ाका औरतों की तरह दो बदर जवाब दिया था। कमरे में मौजूद हर शख्स ही उनकी नोक से इस वक्त महसूस हो रहा था, खासकर ओरहान। वो सीने पर बाजू बांधे बड़ी ही दिल जुबई से उसी को देख रहा था। उसका इस तरह से जरमीना को देखना अरीशा ने नोटिस किया था और काफी खुश भी हुई थी दिल ही दिल में। सामने बैठा हुआ व्हाइट हाई नेक पर ब्लैक लेदर जैकेट पहने हुए, कुछ बाल माथे पर बिखरे हुए थे और बाकी हाथों से सेट किए गए थे। सीधे हाथ में ब्लैक कलर की रॉट वॉच जगमगा रहे थे। लंबा चौड़ा रूबदो और हैंडसम सा ये पुलिस ऑफिसर उसको अपनी प्यारी सी दोस्त के लिए पसंद भी बहुत आया। बस करें आप सब, हर टाइम आप लोगों का शुगर शुरू हो जाता है। इजहार अंकल और हालदा आंटी डिस्टर्ब हो रही हैं आप लोगों के शोर से। सारा आंटी जो कि परवाशा की अम्मी थी, उन्होंने हंसते हुए इन लोगों का सर्जिश की। अरे नहीं सारा बेटा, ये लोग सारे आए हैं ना, अभी तो माहौल थोड़ा सा खुशगवार हुआ है। इजहार साहब ने प्यार से उन सब की तरफ देखा था। जमीन ने मुड़कर उनके बेड की तरफ बढ़ी तो उनकी नजर सोफे पर बैठे हुए ओरहान पर पड़ी, जिसको वो सरसरा नजरअंदाज कर चुके थे। वो अब भी बड़ी फुर्सत से बैठा उसी को तक रहा था। मैं इन सारे अजूबों को आपके इंटरटेनमेंट के लिए तो लाई हूँ। उसे मुड़कर शरारती मुस्कुराहट के साथ इन तीनों की तरफ देखा था, जो उसको गुस्से पर भी नजर से घूरे थे। हा हा हा, यार मजाक आ रही हूँ, आंखों से तो ना खाओ अब मुझे। उसने खिलखिलाहट ने उनकी तरफ देखा जो मुंह बनाकर बैठे थे और उरहान मोहब्बत से उसको हंसता हुआ देख रहा था। वहां उसको किसी की नजरें खुद पर महसूस हुई। सामने देखा तो और ईशा नामी लड़की उसी को मुस्कुराती हुई नजर से नोटिस करती है। नजरों के तबादले पर उरहान ने उसकी तरफ देखा, हल्का सा मुस्कुराया और सीधा होकर बैठ गया। इजाजा, अब मैं चलता हूँ, जिस काम के लिए आया था ना वो तो हो गया, अब इजाजत दीजिए। वो सीधा खड़ा होता उनसे मुहातब हुआ, जो कि पोती से हल्की आवाज में न जाने क्या बातें कर रहे थे। बेटे, आपको मीने का बयान भी तो रिकॉर्ड करना होगा ना? इजहार साहब ने हैरत से इस्तफसार किया। जी करना तो है, मगर अगर ये राजी नहीं है तो कोई मसला नहीं, इतना जरूरी भी नहीं है ये काम। नहीं? क्यों राजी नहीं है ये? जाओ बेटा, आप उरहान को बाहर तक छोड़कर आओ और रास्ते में बयान भी रिकॉर्ड करवा देना। उरहान बेटा, हम आपके शुक्रगुजार हैं। अपने जिस बहादुरी के साथ अपने डाकू का मुकाबला किया वो काबिल दी था। आप जैसे भरपूर नौजवान पुलिस ऑफिसरान हमारे मुल्क का असासा है। खुश रहो, सलामत रहो। अरे सर, ये क्या बात कर रही हैं आप? ये मुल्क और इसमें बसने वाला हर फर्द अल्लाह की तरफ से अमानत है हमारी, और इनके लिए जान भी कुर्बान कर देने से पीछे नहीं हटूंगा कभी भी मैं। बस ये आजकल पुलिस के शोबे में कुछ काली बेरू ने गंदा कर दिया, वरना इस शोबे में बहुत मेहनती और हुब्बुल वतन लोग मौजूद हैं। अपनी पर्सनालिटी की तरह बातें भी बहुत ही खूबसूरत करते हैं आप। ASP ओरहान अब्बास। अफनान ने दोनों की गुफ्तगू के बीच में ओरहान को सराहा था। करम नवाजिश है ये तो आपकी अफनान, वरना बहुत सारे लोग तो ऐसे हैं जिनको मैं जहर से भी ज्यादा जहरीला लगता हूँ। यकीनन वो आपके रकीब भी होंगे। जिस पर उरहान ने तिरछी नजर का इस दुश्मन जान को देखा था जो अंजाम करने की कोशिश कर थे। हा हा हा, नहीं, मेरे काफी करीब अजीज हैं, उन्हीं की राय है ये। वो क्यों से उसके मोहता चेहरे को देखते हुए गोया हुआ था। और बदसोख लोग होंगे वो, या शायद कम फहम, क्योंकि आप तो माशाल्लाह एक काबिल ऑफिसर हैं। हता बेगम ने इस खबरों नौजवानों की तारीफ की तो जिनको बहुत ही पसंद आया था। शुक्रिया बहुत। अब चले, अब मैं चाहता हूँ आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। उसने मुस्कुराहट के साथ ही इजाजत तलब नजरों से उनकी तरफ देखा। इजाज साहब और उरहान को जाता हुआ देखकर जरमीना ने सर पर मोहब्बत से हाथ फेर कर उसको जाने की इजाजत दी थी। अच्छा ठीक है दादा जान, मैं करवा देती हूँ बयान कार्ड। और हाँ, ASP साहब, अपने जो बारी नफरी तैनात कर दी ना हमारे घर, वो उठवा लें आज शाम में। जरमीना ने उरहान की तरफ देखकर हुक्म सादर किया था, जिसके बदले में उरहान के चेहरे पर जो मुस्कुराहट थी वो गायब हो गई। जी,
وہ جب تک وہاں پر رہے گی جب تک حیدر صاحب عمرے سے واپس نہیں آ جاتے۔ اور رہا نے بے تازہ چہرے کے ساتھ اس کو جواب دیا، اس کی ضرورت نہیں ہے۔ زرمینے نے جڑجڑا کر بات ختم کرنا چاہی۔ ضرورت ہے امی نے، اظہار صاحب نے اس کو ٹوکا۔ مگر دادا آپ جائیں بیٹا، بیان ریکارڈ کروائیں، میری اور روحان سے اس بابت پہلے ہی بات ہو چکی ہے۔ اظہار صاحب نے حتمی فیصلہ کر کے بات ختم کر دی تھی۔ زرمینہ ان کو اداس نظر دیکھتی ہوئی اپنی جگہ سے اٹھی تھی اور دروازے کی طرف بڑھی جہاں پر وہ لاک پر ہاتھ رکھے اسی کا انتظار کر رہا تھا۔ اس کے دروازے پر پہنچتے ہی اس نے زرمینہ کے لیے دروازہ کھولا۔ آفٹر یو مدم، مسکراتی ہوئی آواز میں، اور رہان اس کو آگے تو لگا گیا تھا۔ دانت پیستے ہوئے وہ باہر نکل آئی تھی۔ ریکارڈ نکلوائیں، میری شکل کیا دیکھ رہے ہیں؟ زرمینہ نے بدلحاظی سے ارحان کو چھڑکا تھا اور ارحان کے چہرے سے پھر سے مسکراہٹ غائب ہوگی۔ ضرورت نہیں ہے اس کی، تم بولنا شروع کرو۔ اس کی برداشت سے باہر ہونے لگی تھی اس کی بدتمیزی۔ زرمینہ نے کل گزری ہوئی داستان ابتدا سے بتانا شروع کی اور ارحان سر جھکائے اس کو سنتا گیا تھا۔ اپنی بات ختم کر کے وہ 1 منٹ کے لیے رکی تھی۔ بس ہو گیا؟ زرمینہ نے کنکیوں سے اس کے چکے ہوئے چہرے کی طرف دیکھا تھا اور غصے کی شدت سے ارحان کے جبڑے بچے ہوئے تھے اور کنپٹی پہ موجود رگیں سب کی حدوں کو چھوتے ہوئے باہر ابھر رہے تھے۔ ایک لمبی سانس کھینچ کر اسے زرمینہ کی طرف دیکھا تھا۔ ٹھیک ہے، تم اپنا اور گھر والوں کا خیال رکھنا، چلتا ہوں، اللہ حافظ۔ وہ جانے کے لیے آگے بڑھا ہی تھا کہ زرمینہ نے اس کو پکارا۔ سنے، اس کے قدم فوراً اپنی جگہ پر تھام گئے تھے، البتہ مورا نہیں تھا وہ۔ زرمینہ نے آہستہ آہستہ بولنا شروع کیا۔ آپ کا بہت شکریہ، آپ کی جگہ کوئی اور پولیس والا ہوتا تو شاید ایسا نہ کرتا، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ ہمارے ملک کی پولیس کیسی ہو گئی ہے۔ اس سے یہ تو معلوم ہو گیا کہ آپ اپنے پروفیشن کے ساتھ تو کم سے کم سنسیئر ہے۔ چلے، یہ بھی اچھی بات ہے، زندگی میں کسی کے ساتھ تو سنسیئر ہوئے اب۔ خیر، امید کرتی ہوں آپ کو دوبارہ کبھی نہ دیکھوں گی اب کبھی۔ اللہ حافظ۔ اور ہاں نے ایبرو اٹھا کر اس کو حیران نظر دیکھا تھا۔ نہ چاہنے کے باوجود بھی آہ میں زرمینہ تازہ ہو گئی تھی اور اپنی بات مکمل کرتے ہی واپس روم کی جانب مڑ گئے تھے، جبکہ وہاں پر کھڑا ارحان حیرت سے اس کو جاتا ہوا دیکھ رہا تھا۔ سمجھ سے باہر تھا اس کی اس حد تک بے روحی اور بدتمیزی۔ اس کا صبر بھی اب جواب دینے لگا تھا۔ ماضی، تم نے دیکھا زرمینہ، وہ کس طرح سے تمہیں دیکھ رہا تھا؟ بندہ پسند کرنے لگا ہے تمہیں یار، مان لو اس بات کو۔ اف مینے، وہ تھا بھی کتنا ہینڈسم، ماشاءاللہ، میری ہی نہ نظر لگ جائے، ہاں ہاں ہاں۔ پلوشا نے اس کو کار میں بیٹھتے ہی چھیڑا تھا، جس پر زرمینہ اس کو گڑ کر آئے گئے تھے۔ تمیز سے وشا، وہ ہم سے کتنے بڑے ہیں اور وہ کیسے پسند کر سکتے ہیں مجھے؟ میری عمر شاید ان کی بہن جتنی ہوگی۔ سوچ سمجھ کر بات کیا کرو۔ سنو میرے دوست، یہ بات تم کہیں لکھ لو کہ وہ تمہیں پسند کرنے لگا ہے۔ کوئی آندھا ہی ہوگا جو یہ نہ بتا سکے اس کی آنکھوں میں یہ تحریر درج تھی۔ اچھا صحیح، مجھے پسند کر ہی رہے ہیں تو پھر میں کیا کروں؟ مجھے تو ان سے بات کر کے برہان بھائی والی فیلنگ آ رہی تھی جان۔ پلوشا اس کی بات سن کر سر پکڑ کر رہ گئے تھے، جبکہ زرمینہ معصومیت سے اس کو دیکھ رہے تھے۔ یا میرے رب مجھے صبر عطا فرمائے۔ ہاتھ اٹھا کر باآواز بلند اس نے دعا کی تھی اور پھر ایک زوردار مکہ پلوشا نے زرمینہ کے بازو پر مارا تھا، جس کے نتیجے میں وہ بازو سے ہلاتے ہوئے سیٹ سے اچھل گئے تھے۔ دیکھ اللہ میاں کی بکری، فی الحال اس بارے میں زیادہ نہ سوچ، بس میں تمہیں یہ سمجھا رہی ہوں کہ اگر اس کا میسج یا کوئی کال یا کوئی دوسری بات تمہیں اپروچ کرنے تو تم بھلے بھائی سمجھ کر ہی صحیح، لیکن تم اس سے بات کر لینا میری پیاری، ٹھیک ہے نا؟ زرمینہ نے نہ سمجھی سے ساحل لا دیتا، البتہ اس دوستی کا مطلب سمجھ نہیں پاتی اور نہ پلوشا کا اصرار۔ آخر میں اس نے کاندھے اچکار دیے تھے، کیونکہ اس کو ایسا لگ ہی رہا تھا کہ ارحان اس کو اب دوبارہ اپروچ کرے گا ہی نہیں، لیکن یہ محض اس کا وہم تھا۔ ابتسام اور ارحان رات کے 8 بجے سی ویو پر اپنی اپنی گاڑیوں کے بورڈر پر سگریٹ سلگائے بیٹھے تھے۔ رات ہونے کے بعد اس وقت سی ویو کے محسوس گوشے پر رش قدرے کم تھا۔ ہاں جانی، کہاں تک پہنچا تمہارا چھوٹی لڑکی کے ساتھ عشق؟ ابتسام نے مزاحیہ انداز میں بات کو شروع کی تھی۔ خیالوں میں گم ارحان اس کے واپس دنیا میں لوٹ آیا تھا۔ عشق نہیں ہے فی الحال، پر اگر بات نہ ہوئی تو شاید بن جائے، کچھ کہہ نہیں سکتے، اس نے پرسوچ آواز میں جواب دیا۔ ابتسام نے چونک کر اس کو دیکھا۔ کیوں؟ تم ابھی تک ملنے تو گئے تھے نا، کیا ہوا، بات نہیں بنی؟ ارحان نے مدم مسکراہٹ کے ساتھ سر جھکا لیا۔ کہاں اشارے، اپنے دوست کو لے کر پہنچ گئی تھی محترمہ، موقع ہی نہ ملا۔ اور جب ابتسام نے بیچ میں اس کی بات کاٹی اور حیران پریشان تاثر کے ساتھ آسمان میں ہاتھ بلند کیے، ہائے ہائے ہائے، ویٹ ٹیل می ایڈجسٹ ٹو یو، از شی فار اور ریئل؟ ہاں ہاں، اپنے دوست کو لے کر آئی ڈیٹ پر؟ ہاں ہاں جگر، میں تجھے پہلے ہی بول چکا تھا نا، یہ چھوٹی لڑکیاں ایسی ہوتی ہیں، دماغ سے پیدل جانی، تمہاری تو بےزتی کر دی بندی نے، ہاں ہاں ہاں۔ اچھا نا، چل آگے بتا کیا ہوا؟ ابتسام نے ہنستے ہوئے ارحان کا مذاق بنایا، جبکہ اس کو گھورا تھا۔ نہیں، تو پہلے ہنس لے آرام سے، بعد میں بتاتا ہوں۔ اوے میری چھوٹی حسینہ، نہلے نہ دکھا، چل بتا شاباش، کیا ہوا آگے؟ ابتسام اس کو منانے کے ہاتھ اپنی جگہ سے اٹھ کر اس کے سامنے کھڑا ہو گیا تھا اور مسلسل اس کے بازو میں انگلیاں چبو رہا تھا۔ ہاں نے اس کو پڑا دھکیلا اور سارا قصہ بتانا شروع کر دیا۔ تو اب یہ کرنا ہوگا۔ مکمل بات سننے کے بعد ابتسام نے اس کو پوچھا، مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ تم کچھ بتاؤ۔ دیکھ ہے
تو مشکل میں پر مجھے آج کل فارغ ہوں، کوئی کام نہیں ہے نا، اور سیمیسٹر بریک چل رہا ہے، تو ایسا کرو کہ عائشہ کے کالج میں پڑھتی ہے نا، تو عائشہ کو روز پک کرنے جا، ملاقات لازمی ہو جائے گی، پھر اس کا نمبر وغیرہ لے۔ ارحان نے پرسوچ نظر سے اس کو دیکھا اور پھر بات کی تائید میں سر ہلایا۔ پلان تو اچھا ہے، لیکن اگر آسم انکل کو پتا چلا تو کیا بہانہ بنائیں گے؟ ارے پہلے دن تو جاؤ نا، کیا پتا لگ جائے گا اور تب تک کام بن جائے، نہیں تو آگے کی آگے دیکھے جائے گی۔ چلو کر لیتے ہیں یہ بھی زرمینہ میڈم کے لیے، ویسے میں نے کبھی سوچا نہ تھا کہ ایک لڑکی کے لیے سب کروں گا، ایسا وقت بھی آئے گا مجھ پر۔ اسے سر جھکا کر مدم کیا لگایا، بیٹا یہ جو لائن ہے نا، یہ اچھے اچھوں کے کس بل نکال کر ٹھیک کر دیتی ہے، تم بس دیکھتے جاؤ۔ ہاں دیکھنا ہی تو چاہتا ہوں بس، اب یہ بھی۔ چہرے پر محسوس کن مسکراہٹ تھی اور آنکھوں میں الوہی چمک۔ ابتسام بھی اپنے دوست کی خوشی میں دل سے مسکرایا تھا۔ بس پھر ابتسام کے طریقے مشق پر عمل کرتے ہوئے اگلے دن دوپہر 1 بجے وہ عائشہ کے کالج کے باہر کھڑا تھا۔ بلیک سن گلاسز آنکھوں پر لگائے، لائٹ بلو ہاف آستینوں کی ٹی شرٹ بلو ہی جینس کے ساتھ ہی پہنے، اپنی کار سے ٹیک لگائے اس کا انتظار کرا تھا۔ اس کو وہاں پر کھڑے تقریباً 15 منٹ گزرے ہوں گے کہ اندر سے کالج کی بیل بجنے کی آواز آئی اور فوراً الرٹ ہو کر سیدھا ہو گیا۔ گیٹ کھلا تو بہت ساری لڑکیاں ایک ساتھ ہی باہر نکلی تھی۔ وہ سیدھا کھڑا انسان میں سے اسی کو تلاش کرنے لگا، پر وہ اسے کہیں بھی نظر نہ آئی۔ پھر بھی ارحان نے امید نہ چھوڑی تھی، نظریں ابھی اسی کی تلاش میں تھی۔ راج کے قدرے کم ہوتے ہی وہ کاندھوں پر بیگ درست کرتی، ماتھے پر ہاتھ رکھے دور میں دیکھنے کی کوشش کرتے باہر آتی ہوئی نظر آئی۔ آج بھی اس نے اونچی پونی ٹیل ہی بنائی ہوئی تھی جو اس کے سر حرکت کرنے پر ادھر ادھر لہرا رہے تھے۔ اس کو دیکھتے ہی ارحان کے لبوں پر مسکراہٹ اڑیں گئی، فوراً اس کی طرف قدم بڑھا گیا۔ مزے کی بات ایک اور یہ بھی تھی کہ آج وہ اکیلی نظر آئی تھی، تو اس بات کی ارحان کو زیادہ خوشی ہوئی تھی۔ الوشی کی طبیعت خراب ہونے کے بعد آج زمینہ اکیلی کالج آئی تھی۔ السلام علیکم، پیچھے سے چلتے ہوئے آنکھوں سے سلام کیا، اور زمین نے اپنے اتنے قریب بھاری مردانہ آواز سن کر گھبرا گئی تھی اور فوراً اپنے دل کے مقام پر ہاتھ رکھتے مڑی، دیکھا تو اپنی تمام توجہات کے ساتھ کھڑا مسکراتا ہوا اسی کو دیکھ رہا تھا۔ ارے آپ تو ڈر گئی، معذرت چاہتا ہوں۔ اس کی طرح گھبرا جانے پر دل ہی دل میں بہت ہی ہنسا تھا، پر سامنے سنجیدہ ہوتے ہوئے شرمندہ ہونے کی ایکٹنگ کر گیا۔ کوئی ایسی کسی کو سلام کرتا ہے بلا؟ توبہ! زرمینہ نے روٹے انداز میں اس کی طرف دیکھا تھا اور آگے چلنے لگی، اور ارحان مسکراتا ہوا اس کے ہم قدم ہو گیا۔ سوری بول تو رہا ہوں نا، معاف کر دیجیے پلیز۔ اچھا ٹھیک ہے، اس نے جان چھڑانے والے انداز میں بات ختم کی۔ آپ سے کچھ بات کرنی ہے، 2 منٹ میری بات سنیں گی؟ زرمینہ فوراً اپنی جگہ پر رک گئی تھی اور سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ میں آپ سے دوستی کرنا چاہتا ہوں، کیا آپ میری دوست بنیں گے؟ بغیر کوئی تہمید باندھے اس نے بات کی تھی اور زرمینہ نے آنکھیں سکڑ کر اس کو دیکھا تھا۔ ماتھے پر بل پڑ گئے تھے، اس کے ذہن میں پلواشا کی بولی ہوئی باتیں گونجنے لگی۔ مگر کیوں؟ میں تو آپ کی ایج گروپ کی نہیں ہوں نا، تو یہ کسی کتاب میں تو نہیں لکھا نا کہ ایج گروپ کے لوگوں سے دوستی کرنی ہوتی ہے، لیکن پھر بھی زرمینہ کو کچھ سمجھ نہ آیا کہ اب وہ کیا جواب دے۔ چلے ٹھیک ہے، اب مجھ سے دوستی نہیں کرنا چاہتی تو ٹھیک ہے، آئی ڈونٹ فورس یو، ارحان نے ہلکی آواز میں کہا اور آگے بڑھنے کے لیے قدم بڑھائے ہی تھے کہ میرا یہ مطلب نہیں تھا، میں تو بس آپ سے پوچھ رہی تھی۔ ٹھیک ہے، میں بن جاتی ہوں آپ کی دوست، کون سا مجھے دھوپ میں آپ کے ساتھ کرکٹ کھیلنا ہوگا جو میں منع کروں؟ اسے مسکرا کر کان دوچکاتے ہوئے کہا، جس پر ارحان اس کی معصوم بچوں جیسی سوچ پر کھل کر مسکرا دیا تھا۔ ارے چلے میں چلتی ہوں، ڈرائیور آ گیا ہے، اللہ حافظ۔ وہ فوراً آگے کی جانب چلی تو پیچھے سے ارحان کی پکار نے اس کو روکنے پر مجبور کر دیا۔ ارے کہاں جا رہی ہیں؟ سن تو لے، دوست کو نمبر نہیں دیں گی کیا؟ میں رابطہ کیسے کروں گا آپ سے؟ اس نے زرمینے کے چہرے کے نقوش کو دلچسپی سے تکتے ہوئے کہا۔ نمبر دینا ضروری ہے کیا؟ وہ سوچ میں پڑ گئے۔ ہاں نا، کبھی مجھے واقعی ضرورت پڑ گئی اپنی کرکٹ ٹیم میں آپ کی، تو آپ کی کنٹیکٹ کیسے کروں گا آپ سے؟ ارحان نے پریشان ہونے کی زبردست اداکاری کرتے ہوئے اس کو بولا تھا۔ لیکن میں تو بہت ہی بری کرکٹ کھیلتی ہوں نا، زرمینہ نے اداسی سے اس کو جواب دیا تھا، اور ارحان کا بس نہ چلا تھا کہ اس معصوم سی لڑکی کے دھوپ کی شدت سے سرخ ہوتے ہوئے گالوں کو نوچ لے۔ میں آپ کو سکھا دوں گا، لیکن پھر وہی 100 کی ایک بات کہ آپ کا نمبر چاہیے ہوگا اس کے لیے۔ اس طرح اپنی طرف سے حل نکالا جس سے زرمینہ کنوینس ہوتی ہوئی نظر آ گئے تھے۔ اچھا چلے لکھیں۔ نمبر لکھوانے کے بعد وہ جانے کے لیے آگے بڑھی ہی تھی کہ ارحان کی شائستہ انگریزی میں آواز آئی۔ Thank you so much زرمینے، it was nice to meet you today. I will talk you with soon. اللہ حافظ۔ سیم ہیئر ارحان بھائی، اللہ حافظ۔ مسکراتے ہوئے چلے گئے تھے جبکہ ارحان تنگ سا اس کو جاتا ہوا دیکھے گیا۔ چلو کوئی نہیں، نمبر لے لیا نا، بائی بھی ہٹا دیا جائے گا۔ وہ خود سے مخاطب ہوتا ہوا بالوں میں ہاتھ پھیر کر ان کو سیٹ کرتا ہوا واپس کار کے پاس آ گیا تھا جہاں پر عائشہ 10 منٹ سے اس کا انتظار کرتی۔ اسے معذرت کرتے ہوئے وہ کار کے اندر بیٹھا ہوا تھا اور کار کالج کے احاطے سے باہر نکل کر سڑک پر آگے بڑھا دی گئی۔ حال زرمینہ کے دادا دادی صحت یابوں کا گھر واپس آ چکے تھے اور اس بات کو بھی 1 ہفتہ ہو گیا تھا۔ پلوشا پچھلے 1 ہفتے سے زرمینہ کے گھر میں مقیم تھی اور وہ دونوں مل کر
इजहार साहब और हादा बेगम का खूब ख्याल रख रहे थे, जिसके सबब दोनों मियाँ बीवी वक्त से पहले ही पूरी तरह से तंदुरुस्त हो गए थे। रात के वक्त खाना खाने के बाद घर में मौजूद तमाम अफराद लिविंग रूम में बैठे काफी पीने में मशगूल थे और साथ साथ बातों में मगन भी थे। आप दोनों कल से यूनिवर्सिटी जाओ, बस हम दोनों बिल्कुल ठीक है और हैदर भी आने वाला है कुछ दिनों में, इसलिए और पढ़ाई का नुकसान ना करना अब आप लोग। इजाज साहब ने दोनों की तरफ देखकर हुक्म सादर किया। पर दादा जान, आजकल कोई जरूरी क्लासेस नहीं हो रही, हमें सारा काम अरीशा और अफनाम भेज देते हैं रोज, और मेरा दिल नहीं मानेगा आप दोनों को अकेला छोड़कर जाने का भी। जरमीना ने मुस्कुराकर जवाब दिया। वो अब भी उनके लिए काफी फिक्रमंद थी। जी दादा जान, मीने सही बोल रही है, अभी नहीं जाते हम लोग। पलवचा ने भी उसकी तरफदारी में कहा। जी नहीं, आप दोनों कल जा रही है यूनी, ठीक है ना? नो मोर आर्गूमेंट्स, उन्होंने कतिल लहजे में कहकर बात का एहतमाम किया, जिस पर वो दोनों सर हिलाकर आ गए। इजहार साहब दोनों के चेहरे देखकर मुस्कुरा देते। चलो अब शाबाश, जाकर सो जाओ, सुबह जाना भी है ना? हादा बेगम ने दोनों को प्यार से बोला था। वो दोनों उनकी बात पर सर हिलाते हुए शबा बाहर कहती हुई कमरे में चले गए थे। पीछे इजहार साहब और हादा बेगम ने उनका मोहब्बत पाश नजर जाता हुआ देखा। हाँ भाई, कौन सी मूवी देखनी है आज? पलवचे कमरे में पहुंचकर बेड पर छलांग लगाकर बैठी और साइड टेबल पर पड़ा हुआ रिमोट उठा लिया। मैं तो कह रही हूँ सो जाती हैं आज, विषय कल वैसे भी जल्दी उठना पड़ेगा, जमीना ने मुंह बनाकर बोला था। वो सोने की बहुत ही शौकीन थी, सोना उसका महबूब मुश्किल था, और सुबह यूनी जाने का सुनकर अब वो सही मैनू में बदमजा हो गए थे। अच्छा आओ सो जाते हैं। पलवशा ने बेड पर जगह बनाई और सीधी होकर कंफर्टर खुद पर ओढ़ लिया। ऐसे बुला रही हो जैसे मैं तेरी बीवी हूँ? तोबा तोबा। जमीना कानों को हाथ लगाते हुए शर्माने की एक्टिंग करते हुए बाढ़ के कोने में बैठ गई थी। और बस फिर क्या था, पलवशा को तो मौका मिल गया था। फौरन कंफर्टर सर पर फेंका और आगे हीरो बनकर उसकी कलाई थाम ले। चल मेरी हसीना, आज जा सो जाते हैं। आंख मारकर बेशर्मी के हाथ करते हुए उसकी जन्म देख रही थी और जमीना का कहकर कमरे में गूंजा था। और फिर वो दोनों हंस हंस कर लोट पोट हो गए थे। काश मैं लड़का होता मीने, तुमसे शादी करता, तुम मोहब्बत किए जाने के काबिल हो मेरी जान। कोई बात नसीब ही होगा जो ये ना देख सके। जमीना की हंसी को इस बात पर ब्रेक लगा था, जिसको पलवशा ने फौरन नोट किया। मीने, क्या पता हमें कोई गलत फहमी हो गई हो। पलवशा ने कतराते हुए उसकी तरफ देखा। उसके दिल में आज भी ओरहान के लिए सॉफ्ट कॉर्नर मौजूद था और वो अस्पताल में ओरहान की आंखों के रंग भी पा चुकी थी। तो अब वो समझ नहीं पाती कि क्या सही है और क्या गलत। हमें गलत फहमी अभी नहीं तब हुई थी जब हम दोनों ये समझी थी कि ओरहान अब्बास अफरीदी जरमीना हैदर और कज़े से मोहब्बत करता है। मगर हो सकता है। जरमीना ने उसकी बात बीच में काट दी और सोने के लिए लेट गई। सो जाओ, विश गुड नाइट। पलोचा खुद को कोसते हुए उसके अच्छे हादसा मूड खराब कर देता। उसके बेड पर उसके बराबर लेट गए थे। सुबह 6 बजे दोनों उठी, नमाज पढ़ी और तैयार होकर नीचे पूरे 8 बजे पहुंचकर टेबल पर नाश्ता लगवा दी। सुबह से दोनों की कोई भी बात नहीं हुई थी। इजाज साहब और हाजा बेगम के टेबल पर आने के बाद सबने नाश्ता किया और वो दोनों जाने के लिए उठ गए। जरा एक मिनट, तुम दोनों के बीच में कुछ हुआ है? हाजा बेगम ने परेशान नजर से दोनों के चेहरे देखे। नहीं, बस नींद आ रही है, चले लेट हो रहे हैं, अल्लाह हाफिज। चलो बिश, जरमीना ने बहाना बनाया, जिससे हादा कदम मुतमिन नहीं होती, लेकिन इनको लेट होता हुआ देखकर मजीद सवाल करने का इरादा तर्क काट दिया था। वो दोनों बाहर लॉन में आ गई थी और जमीना की कार के जाना बढ़ी। जमीना यार, आई एम सॉरी। दमाग जा पा रहा है ना, बिला वजह सॉरी, पागल वागल होगी हो क्या? जमीना ने गाय में बैठते हुए उसको घूरा। मुझे लगा नाराज होगी हो तुम। मैं पागल नहीं हूँ जो बिला वजह नाराज होंगी तुमसे। फालतू बातें ना किया करो। ये तो मैं इस बेर से बहुत ही परेशान हूँ। उसका इशारा पुलिस की नफरी पर था, जो अब भी उसके घर की सिक्योरिटी पर तैनात थे। गाड़ी वो घर का मेन गेट खोलने पर बाहर सड़क पर लेकर आए थे। हाँ, कुछ बोल भी नहीं सकते, दादा जान का हुक्म है। पलवशा ने मुंह बनाकर उसका साथ दिया और फिर आगे बढ़कर कार का ब्लूटूथ स्पीकर ऑन कर दिया, जिस पर इन दोनों का कार का रिसेंट फेवरेट सा गाना लगा था। अब वो दोनों इस गाने को फौरी एंजॉय करते हुए सफर का मजा ले रहे थे। और हाँ, जो कि इब्तिसाम को पिक करने के बाद एक साइट विजिट पर जा रहा था, मगर कुछ देर पहले आने वाली कार के बाद कार जमीना की यूनिवर्सिटी की जाना मोड़ गया। किधर भाई, कहाँ जा रहा है? हाईवे की साइड जाना है ना? ये तुम कहाँ पर शहरा फैसल ले आ रही हो? भाई काम है जरूरी, तुझे जाना है तो कार रोक देता हूँ, क्रीम करके चला जा। और हाँ ने विंडो स्क्रीन पर नजर जमाए हुए सरसी से अंदाज में कहा, ओ लाले, वाह वाह लाले, क्या बात है तेरी, यही करना था ना तो पहले बोल देता, मैं अपनी कार निकाल लेता। इब्तिसाम बाजू फोल्ड करके सी की पोस्ट से टेक लगाए मुंह बनाकर बैठ गया था और हाँ ने एक मुस्कुराती हुई नजर उसको देखा था। देख ले अब छोटी हसीना महबूबा कौन बन रहा है। वो ड्राइविंग पर फोकस किया। सामने कार के ड्राइवर की गलती के सबब दोनों गाड़ियों में हल्का सा तसादम हुआ था और हान जानता था कि सामने गाड़ी में कौन है।